मुहर्रम के महीने में हम जो दिनों रात या हुसैन करते क्या मतलब क्या मतलब यानी सिर्फ हमारी हुसैनियत ढोल ताशे खिचड़ा और शरबत और ताज़ी तक महदूद है। मेरा सवाल आप समझते हैं मेरी बात, मेरा इशारा कि जब मस्जिद तोड़ने वाले मस्जिद में घुसे तो मुसलमान कहाँ थे, वहाँ के नमाजी कहाँ थे, वहाँ के इमाम कहाँ थे? हमें कानून पूरा हक देता है कि अगर कोई मस्जिद तोड़ रहा है तो उसके हाथ पैर तोड़ कर उसके जिस्म के टुकड़े करके फेंक दो मस्जिद के बाद। ये मस्जिदें क्यों शहीद होती है, हम क्यों गुस्से हैं इतने? हमारी क़यादत ने, चाहे वो सियासी हो चाहे मजहबी हो, हमारी क़यादत ने बना दिया है। और आज हम जब भी मस्जिद शहीद होती है तो हम एहतियात करते हैं, हम हुकूमत से इसकी बात कर रहे हैं। बाबरी मस्जिद क्यों शहीद हुई, क्या हुआ उसका, क्या कर लिया आपने? जब तक हम अपनी मस्जिदों की हिफाजत का जिम्मा खुद हम नहीं लेंगे उस वक्त तक हमें यह एहतिजाज करने भी हक का भी हक नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो कौम मस्जिदों की हिफाजत नहीं कर सकती उस कौम को मस्जिदें बनाने का भी हक नहीं है। आज के बाद ये दरों दीवार पर लिख दिया जाए कि मस्जिदें वही बनाएगा जो मस्जिदों की हिफाजत का जिम्मा लेता है। हम मस्जिदें तो जगह जगह बनाते हैं मगर मस्जिदें बचाने की बात कौन करता है? लिहाजा ये इमाम हुसैन का महीना है। मैं सरकार को, गवर्नमेंट को, दोनों हजरात से पैगाम दीजिए। मैं सिर्फ आप लोगों को पैगाम देना चाहता हूँ कि जब मस्जिद है तो ये भी तैयारी रखो कि अगर कोई मस्जिद तोड़ने के लिए आता, कोई भी हो माइकल आदमी, वो हमारी मस्जिद है, अगर कोई उस पर आंख उठाएगा हम उसकी आंख निकाल देंगे। जब ये मस्जिद तोड़ी जा रही थी वो बुज़दिल इमाम कहाँ था, वो बुज़दिल नमाजी कहाँ थे, वहाँ के बुज़दिल मुसलमान कहाँ थे? बुखारी कहने के लिए कत्ल हुसैन असल में मर गए यजीद है क्या? उधर बुखारी पिज़्ज़ा खाने के लिए, अमल करने के लिए नहीं। हम जब तक शहादत का जज्बा अपने अंदर नहीं रखेंगे, जब तक ये मामलात होते रहेंगे, आप एहतजाज करते रहो। मुसलमानों को इस बात की जरूरत है कि अगर तुम मस्जिद बनाते हो तो ये भी ताकत रखो कि आज के बाद अगर किसी ने मस्जिद की तरफ, और मैं यही नहीं कहता अगर कोई मंदिर तोड़ने आता तो हिंदू लोग उसको जो है कत्ल करके बाहर फेंक दे टुकड़े करके। सही बात है। अगर किसी का भी इबादत खाना हो, अगर कोई भी किसी के इबादत खाने में घुसता कोई भी हो, तो वो इबादत वाले जिनका घर है उनको पूरा हक है कि वो उनकी बोटियां करके बाहर फेंक सकते हैं। कानून इसकी इजाजत देता है। ऐसी मुसलमान लोग को चाहिए। मैं आप लोगों से कहूंगा कि हुसैन, इमाम हुसैन का महीना है। अगर आप इमाम हुसैन से मोहब्बत करते हैं तो आप अपनी मस्जिदों को बचाने के लिए बाकायदा ट्रेनिंग लो, अपनी जानों की हिफाजत के लिए, और मस्जिद की हिफाजत करके आप शहीद होगे तो इंशाल्लाह फिर दोबारा भी मस्जिद देखने का ना सलामत मुस्लिम को अल्लाह बुज़दिली से निकाल कर इमाम हुसैन के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको मस्जिदें, इबादतगाहें, खानकाहें, मदरसे जो भी है, अल्लाह हमारी जो भी इबादतगाहें हैं, अल्लाह उन सबको हमें दूसरे या हुकूमत पर जो है एतबार करके बल्कि खुद हमें अपने कानों पर जो है उसका बोझ उठाते हुए उनकी हिफाजत की तौफीक अता फरमा। हम सबको अल्लाह हमें सच्चा कायद रहनुमा अता फरमा। हमारे मजहबी रहनुमा और सियासी रहनुमाओं को अल्लाह ताला इस्लाम का जज्बा अता फरमा। और जिन्होंने किया है, जितने भी हजरात हैं, अल्लाह ताला हम सबको सही माना में सच्चा मुसलमान और सच्चा हिंदुस्तानी बनने की तौफीक अता फरमा। इस्लाम पर चला, ईमान पर खात्मा नसीब फरमा। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि कोल्हापुर में जो भी हुआ, उनके जितने भी मुजरिमीन हैं उन सबको जल्दी से जल्द पकड़कर उन्हें जो है सज़ा दी जाए। और दूसरी बात ये कि बीजेपी चाहती है कि हिंदू मुस्लिम करके वापस जो है बीजेपी की ये जो लड़ाने वाली पॉलिसी है उससे हम बचें और एकता बनाए रखें। और मैं एक बार फिर जो है तमाम जो है मुसलमानों से भी गुजारिश करूंगा कि वो अपनी अपनी मस्जिदों की हिफाजत की जिम्मा खुद लें, और जो सरकारी महकमे बैठे हैं उनसे भी गुजारिश है कि वो अपनी जिम्मेदारी को अदा करते हुए कानून ने हर इबादतगाह की हिफाजत का जो कानून बनाया है उस पर अमल करें और हिंदुस्तान में अमन शांति पैदा करें। देखिए, जुल्म बहरहाल जुल्म है, मजलूम है, जालिम चाहे कोई भी हो, लेकिन जालिम को उसकी सज़ा मिलनी चाहिए। ये जो जिना हुआ है, इस्लाम तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा सख्त है कि जिना करने वाला, ये जो भी इज्जत लूटने वाला, उसको सख्त से सज़ा दी जाए। बहरहाल जो भी हुआ है ये गलत हुआ है और हम उसका भी जो है उसकी मुखालफत करते हैं, उसके खिलाफ एहतजाज करते। उस मुजरिम को भी जो है जल्द से जल्द सज़ा उसे पकड़ा जाए और उसके जुर्म तक, उसको अंजाम तक पहुँचाया जाए ताकि इस तरह की वारदातों पर रोकथाम लगे। आज इंशाअल्लाह हम जो है अभी जो है उलमाए किराम, अइम्मा किराम और जितने भी हमारे कायदीन हैं उनके मशवरों से बाकायदा एक मेमोरेंडम हुकूमत को दिया जाएगा और जिसमें
آپ کے مکھیہ منتری کو بھی جو بھی ہے، اور ہم اس میں مانگ کریں گے کہ بھئی ہاں آپ جو ہے آپ کا جو پد ہے آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ مسجد مندر سب کی حفاظت کرو، لہٰذا آپ اپنا اختیار استعمال کرو اور اپنی ذمہ داری کو پورا کریں. ہم اس طرح کا لیٹر باضابطہ میمورنڈم کی شکل میں دینے والے ہیں. اس پرامن احتجاج میں آپ ہم شریک ہیں، اور اس احتجاج کے ذریعے سے جو ہم پیغام اور میسیج ہمارے بڑوں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اس کی شروعات ایسے کرنا چاہتا ہوں کہ علامہ ڈاکٹر اقبال نے کبھی اچھا کہا تھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی گلستاں ہمارا، مذہب نہیں سکھا تھا آپس میں بیل رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. ہم اس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے کہ اگر کوئی غلط کام کہیں ہو تو اس کو اپنی استطاعت کے مطابق ہاتھ سے روکو. اگر اس کی استطاعت نہیں ہے تو اس کو زبان سے برا کہو، اور اس کی بھی استطاعت نہیں ہے تو اس کو دل سے برا جانے. تو آج ہم کم سے کم وہاں جا کے روک نہیں سکتے، کم سے کم اپنی زبان کا اظہار تو کر ہی سکتے زبان سے کہ جو ہو رہا ہے زبان غلط ہو رہا ہے. یہ ہمارا ایمانی فریضہ ہے. میں اس سلسلے میں دو باتیں کہوں گا، ایک تو وشال گڑھ کی مسجد کی شہادت کو لے کر کے، اور ایک ہماری ہندو بہن کی جو ان کے زنا بالکل کے ذریعے سے ان کے ساتھ جو حرکت کی گئی ہے اس کو لے کر کے. ایک ہمارے ملک کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں کے کانسٹیٹیوشن اور آئین اتنے اچھے ہیں کہ یقین مانیے کہ ہر کمزور اور طاقتور ہر انسان کو مکمل طور پر رہنے کی آزادی ہے، اور تمام کے حقوق کا خیال رکھا گیا ہے. اب دیکھیے کہ کسی کے ساتھ زنا کرنا زبردستی، ہمارے اسلام کا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی تمہارا لڑکا یا تمہاری لڑکی کسی کے ساتھ زنا کرے تو اس کو 100 کوڑے لگانے کا حکم ہے، اور اگر شادی شدہ زنا کرے تو اس کو سنسار کرنے کا حکم ہے. تو جس نے یہ حرکت کی ہے، ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انہیں جو بھی ہمارے آئین کے مطابق سزا بیٹھتی ہے انہیں آپ سخت سے سزا دیجیے. ہم اس کی آپ سے التجا کرتے ہیں اور یہی درخواست کرتے ہیں. جو بھی ہمارے ملک کے آئین کے خلاف حرکت کرے اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں. ایک تو یہ. دوسری بات، وشال گڑھ کی مسجد کی شہادت کو لے کر کے تو میں ہمارے بڑوں سے، عہدیداروں سے، ان سے میں گزارش کروں گا کہ ہمارے ملک جمہوریت کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہر انسان کو، ہر باشندے کو، ہر ہندی کو اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کا پورا اختیار ہے. کسی کے ساتھ کسی کو ظلم کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. تو آپ بتائیں کہ چاہے ہندو بھائی ہوں، چاہے مسلم ہوں، چاہے سکھ بھائی ہوں، عیسائی ہوں، سب اپنے اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزاریں. اگر اس طریقے سے آپس میں لڑتے رہیں گے تو دوسرے ممالک دیکھیے جو مسائل ہیں یہ ہمارے دیش کے صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہے. ذریعہ معاش کا جو مسئلہ ہے، یہ معاش کا مسئلہ، یہ سارے ہندوستان کے لوگ پریشان ہیں. ذریعہ معاش کو لے کر کے آج ہمیں اپنے ملک کو چھوڑ کر کے دوسرے ملک جانا پڑ رہا ہے. تو اب اس طریقے سے آپس میں ہم لڑتے رہیں گے، کسی کی کوئی مندر توڑے گا، کوئی مسجد کو شہید کرے گا، تو آپس میں ہم لڑتے رہیں گے تو ہمارے ملک کی جمہوریت یہ باقی نہیں رہے گی، اس کی سالمیت باقی نہیں رہ سکتی ہے. اسی لیے بڑوں سے ہماری گزارش ہے اس پرامن احتجاج کے ذریعے سے کہ قانون کے مطابق انہیں سزا دی جائے جو بھی قانون کے خلاف حرکت کریں، تاکہ ہمارے ملک کی جمہوریت، سالمیت اور جمہوریت کی سالمیت محفوظ رہے اور اس کی بقا رہے اور اس کی حفاظت ہو سکے. کیوں اس طریقے سے حرکتیں کرنے سے جمہوریت باقی بھی نہیں رہے گی اور ہمارا ملک ترقی کے بجائے تنزل کے دہانے پر چلا جائے گا. اس لیے ہمارے ملک کی ترقی کے لیے آپس میں اتحاد کے ساتھ رہ کر کے ہر ہندوستان کے باشندے کو ان کے مذہب کے مطابق جو اختیارات دیے گئے ہیں ہمارے کانسٹیٹیوشن نے، آئین ہند نے جو اختیارات دیے ہیں، ان اختیارات کے مطابق جینے کا پورا اختیار دیا جائے اور حق دیا جائے. اگر کسی کے خلاف کوئی بھی حرکت کر رہا ہے تو اسے آئین کے مطابق سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. ہمارا یہ مطالبہ ہے. ہم پرامن احتجاج کے ذریعے سے یہی پیغام دینا چاہتے ہیں. وشال گڑھ کے اندر جو بھی اتکرمن ہوا ہے، جو نیوز سامنے آ رہی ہے، جو تحقیقات جاری ہے، اس میں بھیما کوڑے گاؤں کے اندر جو آج سے کچھ سال پہلے انسیڈنٹ ہوا تھا اور اس کے جو مین آروپی تھے، اس کا رول اس انسیڈنٹس کے اندر کہیں پر نظر ہوتا آ رہا ہے. تو ہم اس پروگریس کے ذریعے حکومت مہاراشٹر کے سی ایم صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ ایسے لوگ جنہوں نے اس دیش کی، ہمارے مہاراشٹر کی، سب سے پہلی بات ہمارے مہاراشٹر کے اندر شرمندگی کی بات ہے کہ پہلا انسیڈنٹ ہوا ہے کہ مسجد کے اندر جا کر کے مسجد کو شہید کرنے کی کوشش کی ہے. یہ مہاراشٹر کی سرزمین کے اوپر پہلا ہمارے لیے بہت ہی شرمندگی کی بات ہے. یہ ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے، آج تک کبھی اس طریقے سے حالات نہیں بنے تھے. ہم سی ایم صاحب سے بھی گزارش کریں گے اس پروٹیسٹ کے ذریعے کہ جنہوں نے بھی یہ کرتیہ کیا ہے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ اسٹرکٹلی ایکشن لینے کی کوشش کریں.
और उसी के साथ साथ जो अतिक्रमण हुआ है आप उसको हटाएं। लेकिन हमारे मुसलमान जो भी थाना के मुसलमान ये इस प्रोटेस्ट के जरिए सीएम साहब से गुजारिश करेंगे कि हमारे जो मस्जिद में जो हमारी धार्मिक किताबें कुरान शरीफ वगैरह को जिस तरीके से जलाया गया, जिस तरीके से फाड़ा गया, और हमारा हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन भी किसी की मजहब की दिल आजारी करने की इजाजत नहीं देता है। तो लिहाजा हम गुजारिश करेंगे कि ऐसे लोग जिन्होंने किसी की दिलों की आजादी की है, उनके दिलों को दुखाया और मजहबी किताबों को जलाया है, एक विशेष समाज यानी मुसलमान समाज की धार्मिक किताबों को जलाया है, तो ऐसे लोगों के ऊपर जो है सख्त से सख्त कार्रवाई हो, ताकि आइंदा हमारे महाराष्ट्र के अंदर हमेशा इस तरीके से हमारा महाराष्ट्र अमन सुकून का गहवारा रहा है, शांति का गहवारा रहा है, इसी तरीके से हमारे हिंदू भाई मुसलमान मिलजुल करके साथ में रहें। और यही मैसेज इस प्रोटेस्ट के जरिए हम देना चाहते हैं हुकूमत महाराष्ट्र से, हमारे देश के सीएम साहब से। उसी के साथ साथ मैं आप यहाँ पे मौजूद मुफ्ती असीमुद्दीन साहब से गुजारिश करूंगा जो वो अपनी ख्यालात का इजाफा करें। आपने देखे रहे प्रोटेस्ट का चार्ट, और दूसरा जो विशालगढ़ पे मस्जिद पे हमला हुआ और 30 वर्षीय महिला का जो पुजारियों ने रेप करके मर्डर किया, उसके खिलाफ में हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और हम यही चाहते हैं सरकार से कि कार्रवाई, सख्त से सख्त कार्रवाई हो। जो भी मस्जिद के भी पीछे प्लानर है जो शहीद करने की कोशिश किया है, उसका कोई धर्म और जात नहीं है मेरे हिसाब से, और उस पर एनआईए के तहत जांच होनी चाहिए। एनआईए के तहत ये छोटी मोटी चाल नहीं है, पूरे महाराष्ट्र में फसाद करने की कोशिश जो की है, और अल्लाह ने उसको तो बचा लिया फसाद होने से। इसके लिए उसकी एनआईए की जांच करना चाहिए, और जो वुमेन का गैंग रेप करके मर्डर किया गया है उसको फांसी की सज़ा देनी चाहिए, ताकि ये बार बार मामला बढ़ते जा रहे हैं। वुमेन के जो रेप्स वगैरह हो रहे हैं, ये मामला अपने देश में बढ़ते जा रहे हैं, और हम नहीं चाहते कि और बढ़े। इसके लिए एक ही बार में पहले फांसी दे दो, अभी आरोपी को फांसी दे देंगे तो आगे जो ये जिसके दिमाग में भी गंदगी नहीं आएगी इंशाल्लाह।